मैं हूँ डॉक्टर हनीफ मलिक, मदावा क्लिनिक के चैनल से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। और जनाब आपसे गुज़ारिश ये करनी है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज जो मेरे साथ शख्सियत मौजूद हैं हकीम तैमूर साहब हैं, पिंडी बटियाँ से इनका तल्लक है और नज़रियाती हकीम हैं और एक नज़रिया साबिर मुल्तानी का जो है वो रखते हैं। आइए इनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। हकीम साहब अपना तारुफ़ मुख्तसरन करवा दीजिएगा ताकि हमारे सुनने वाले जो हैं उनको पता चल सके कि आप जिनसे हमारी बातचीत हो रही है उनका जो तारुफ़ वो क्या है? जी, मेरा नाम मुकम्मल नदीम तैमूर है। पिंडी भटियाँ से मेरा ताल्लुक़ है। फ़ाज़ल तिब व जराहत मैंने तिबिया कॉलेज सरगोदा से किया है और इस वक्त तजदीद तिब फाउंडेशन पंजाब का नायब सदर हूँ और ज़िला हफ्ज़ाबाद की तजदीद तिब फाउंडेशन और दीगर जमातों की ज़िम्मेदारियाँ मुझ पर हैं। उसके अलावा सायरन अखबार है सरगोदा से वीकली, उसका ब्यूरो चीफ़ हूँ। इसरार तजदीद तिब में मेरे मकाला जात आते हैं, बाकी दीगर तिब्बी रसाइल और अखबारात में भी मेरे मज़ामीन छपते रहते हैं और अरसा 25 साल से कानून मुफ़रद अज़ा की लोगों की खिदमत कर रहा हूँ इस निस्बत से, इस मेथड ऑफ साइंस से। जी। हकीम साहब बहुत शुक्रिया, हमारे लिए ये एज़ाज़ की बात है कि आप आज हमारे चैनल के मेहमान हैं और हमारे लिए वक्त निकाला है। इसके लिए हम आपके शुक्रगुज़ार हैं और यकीनन आपकी बातों से हमारे सुनने वाले भी मुस्तफ़ीद होंगे। हकीम साहब जैसा कि आप बता रहे हैं कि तजदीद तिब फाउंडेशन के आप एक ओहदेदार हैं, तो ये हमारे सुनने वालों को बताएँ कि ये तजदीद तिब जो है ये मुख्तसरन बताइएगा कि इसका बुनियादी मकसद क्या है? तजदीद तिब फाउंडेशन बुनियादी तौर पर आप जानते हैं कि तजदीद कहा जाता है किसी चीज़ को नए सिरे से रीन्यू करना, साफ़ करना, छांटी करना, तजदीद करना, जदीद नौ के मुताबिक, नए दौर और वक़्त के मुताबिक उसको चलाना और उसमें सफाई करना और एडिशंस करना और एडिटिंग करते हुए उसकी काट छाँट करना। ये तिब जो है जो पहले चल रही थी उसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें शामिल हो चुकी थी जो इस वक्त हमारे सामने मुश्किलात का बायस थी। इस सिलसिले में हमारे यहाँ ज़फ़रुल्लाह अम्बालवी साहब अफ़ीन हो, इनकी कोशिशों काविशों से हम लोगों ने एक जमात तरतीब दी है जिसको तजदीद तिब फाउंडेशन कहा जाता है और ये तिब की बका और मरीज़ों की फ़लाह और दुखी इंसानियत के लिए अपनी खिदमात अंजाम दे रही है और अरसा दराज से इसके तहत बहुत से इदारे चल रहे हैं जिसमें कि किताबें छपती हैं और उसके साथ रसाला जा छपते हैं महाना और तिब्बी सेमिनार्स का एक बहुत बड़ा सिलसिला है। पाकिस्तान का शशमाही तिब्बी सेमिनार होता है जिसमें पीएचडी सतह के एमफिल डॉक्टर्स और उसके अलावा बहुत से ऐसे अहबाब दीगर मुकर्रीन आकर बात करते हैं। ये बुनियादी तौर पर तिब की एक शाख है और तिब की बका और फलाह और तबीब के लिए, डॉक्टर्स के लिए इसमें एलोपैथ भी शामिल हैं और इसमें होम्योपैथ भी शामिल हैं, उनके लिए काम कर रही है। हकीम साहब यकीनन ये काबिल तहसीन बात है कि आप एक बहुत बड़ा जो है खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, एक बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। तो अवामुन्नास के लिए आप बताइएगा कि दौर हाज़िर की कोई ऐसी बीमारी जिसे आप समझते हों कि ये ज़्यादा ख़तरनाक है, बीमारी तो हर ख़तरनाक ही होती है, लेकिन उनमें से आप कोई एक बीमारी बताइएगा, उसकी वजूहात और इलाज के बारे में ताकि हमारे सुनने वाले जो है उससे फ़ायदा हासिल कर सकें। जी बिल्कुल। जी, दौर हाज़िर में तो इस वक्त जो बीमारियाँ सबसे ज़्यादा हम लोग क्लिनिक करते हैं तो सबसे ज़्यादा पेट के अमराज है। तो इसमें बहुत ज़्यादा पेट जो है वो लोगों के ख़राब हो रहे हैं। उसमें मैं नबी करीम आका सरकार, नबी मेहरबान, नबी करीम अहमद मुज्तफ़ा मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका है जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं। तो इसके मुताबिक मैं किसी मजहबी या मसलक की बात नहीं कर रहा। ये थ्रूआउट ऐसा फार्मूला है जो अल्लाह के नबी ने दिया है कि कोई भी शख्स मुसलमान हो या ना हो, अगर वो मिलावट करता है तो वो हम में से नहीं है, यानी वो इंसानियत के दर्जे से ही निकल जाता है। और इसकी बेसिक कॉज और रीज़न्स यही हैं कि हमारे यहाँ हर तरफ जो चीज़ भी हम इनटेक करते हैं, जो भी हम खाते हैं वो मैदे में जाती है और वो अगर जहर आलूदा है या पॉइज़न है किसी भी सूरत में तो वो जाके मैदे को इन्फेक्ट करती है और उसकी वजह से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं। और मैदा अगर ख़राब है तो फिर आपका पूरा बॉडी, पूरा जिस्म ख़राब है। इसमें आ जाती हैं कुछ चीज़ें, आपके कवा कमज़ोर हैं, आपकी रूहें कमज़ोर हैं, आपके अज़ा कमज़ोर हैं,
آپ کی رطوبتیں کمزور ہیں. اسی طرح وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آپ جو لے رہے ہوتے ہیں وہ آپ کو سمجھ نہیں آتی، اس کی وجہ سے معدہ خراب ہوتا ہے. اور جب معدہ خراب ہوتا ہے اس کی بافتیں، اس کے انسجا، ان کے کیسے، ان کے خلیے، ان کی کنیکٹیو واصل باست، یہ سب چیزیں متاثر ہوتی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف قسم کے پوائزن ذہن میں جسم میں آتے ہیں. اس کی وجہ سے انسان سائیکلی ڈسٹرب ہوتا ہے، جس میں خاص طور پر جو چھوٹے بچے ہیں آج کل وہ پوائزن والی چیزیں کھا رہے ہیں، جس میں کہ پاپڑ ہیں، نمکو ہیں، سلانٹیز ہیں، بازار کی چیزیں ہیں. ماں باپ اپنی سہولت کے لیے چھوٹی چھوٹی چیزیں اور 5-10 روپے کی چیز دیتے ہیں. وہ یہ نہیں دیکھتے کہ 5 روپے کی چیز وہ کھائے گا تو اس پاپڑ کی ویلیوز کیا ہوں گی، اس کے اندر نیوٹریشنز کتنی ہوں گی، اس کے اندر زہر کتنا ہوگا. لیکن اس کے بعد وہ 5 لاکھ روپیہ اس کی دوائیوں پہ لگا دیتے ہیں. اس لیے یہ چیزیں میں کہوں گا کہ معدے کی خرابی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے، اب آپ سے گزارش کروں گا کہ ہر صورت ملاوٹ کے بارے میں جہاد کریں، اپنے گھروں میں، اپنے باہر. بہت اچھی بات ہے. آپ کوئی حکیم صاحب ہمارے ساتھ جیسے کہ معدے کی بیماری کے بارے میں آپ نے بتایا، یقیناً معدہ درست انسان تندرست ہوتا ہے، عام فہم بات ہے. تو کوئی ایسے تجرباتی آپ کا ذاتی نسخہ ہو جو عوام الناس تک آپ آج ہم کی اس کی نشست میں جو ہے آج پہنچا سکیں، جس سے وہ لوگ مستفید ہوں؟ جی بالکل. سب سے پہلے تو یہ گزارش کروں گا، نبی کریم آقا سرکار نبی مہربان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن کا ہم کلمہ خیر پڑھتے ہیں، ہزارہ درود و سلام، آپ نے جو ارشادات فرمائے ہیں اس کی روشنی میں صرف یہی گزارش کروں گا کہ ایک تو یہ ہے، اللہ کے نبی نے، ابن قیم الجوزی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے طب نبوی میں، کہ خود تشخیصی اور معالجہ نہ کیا جائے جب تک آپ کو کسی معالج سے، کسی ڈاکٹر سے انڈیکیشن نہیں ملتی. اس کی ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں ایک صحابی کو دل کی تکلیف ہوئی، تو اللہ کے نبی ان کا حال احوال پوچھنے گئے. آپ نے تشخیص کی، تو مختصر چھوٹی سی بات عرض کر رہا ہوں. تو آپ نے ان کو فرمایا کہ ان کو یہاں پر اجوا کھجور کی گٹھلیاں پیس کر دینا اور کھلانے کے بارے میں حکم ہے. اس کی مقدار کتنی ہے کوئی نہیں بتاتا، کتنی بار دینی ہے کوئی نہیں بتاتا، کب تک کھانی ہے کوئی نہیں بتاتا. یہ آنکھیں بند کرنے کا عمل نہیں ہے، یہ علاج معالجے کا عمل ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بھی جملہ ارشاد فرمایا کہ حضرت زید کو دل کی تکلیف ہے، ان کو ثقیف میں لے جائیں. ثقیف ایک سعودیہ کا علاقہ ہے، وہاں کے رہنے والے لوگ ثقفی کہلاتے ہیں. وہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں طب اسلامی کے بہت بڑے طبیب حارث بن کلدہ ہوا کرتے تھے. تو آپ نے فرمایا کہ حارث جو ہیں وہ دل کے امراض کے ماہر ہیں، آپ ان کے پاس لے جائیں، وہ ان کا علاج کریں گے. تو اس بات کو سمجھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تشخیص کر دی، لیکن علاج معالجہ اتنا آسان نہیں ہے کہ جس بندے کے ذمہ بات آئے وہ اس کو سٹارٹ کر دے. میں مثال یہ دیتا ہوں کہ نمک کے ایک ذرے سے آپ کی ڈیتھ ہو سکتی ہے. اسی طرح باقی چیزوں کے بارے میں بھی یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے تو اپنی تشخیص کروائیں. آپ گیسٹروسکوپی کروانا چاہتے ہیں، انڈوسکوپی کروانا چاہتے ہیں، ہومیوپیتھ سے کنسلٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ طبیب سے ملنا چاہتے ہیں، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو سب سے معتبر ہے وہ ہے قانون مفرزہ کے معالجین. آپ دنیا کا جدید ترین طریقہ علاج اور سائنس جو ہے، جو اس وقت ایٹامک طور پہ کام کر رہا ہے اور جس کے 9 سائیڈ ایفیکٹ ہیں ورلڈ کے اندر، وہ ہے قانون مفرزہ. اس کے موجد، اس کے مجدد حضرت دوست محمد صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ ہیں. ان کے معالجین پورے ملک میں بکھرے پڑے ہیں، مختلف جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کی خدمات انجام دے رہے ہیں. آپ ان احباب سے مل کر ان سے اپنی تشخیص کرائیں اور اس تشخیص کے مطابق اپنا علاج معالجہ کریں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کا اگر معدے کا پرابلم ہے، اس میں آپ فوری طور پر چند چیزیں ایسی استعمال کریں جس کی وجہ سے آپ کا بھوک لگنے کا عمل درست ہو جائے. آپ کو لیے ایک میں بہت ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نسخہ آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں، لیکن سب چیزیں تشخیص کے ساتھ ہیں. کسی کو مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے کہ میں نے یہ استعمال کیا تو اس کی وجہ سے یہ خرابی ہوئی ہے. نیٹ پہ، سوشل میڈیا پہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں سب کمپیٹنٹ ہیں، لیکن اس میں خرابی کن کی ہے؟ جو لوگ استعمال کرتے ہیں وہ اس میتھڈ کو نہیں جانتے. ہانڈی پکانے کے لیے ہلکی آنچ کی ضرورت ہے، دودھ ابالنے کے لیے آپ فل کر دیں گے یا جل جائے گا یا ہانڈی خراب ہو جائے گی. اسی طرح ایک بندہ آپ کے گھر میں آئے، ایک ماں باپ کی اولاد ہے، فیملیز ہیں، تو اس کے لیے آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ ایک گھر کے اندر ایک ٹیشو سے بنے ہوئے لوگ مختلف ہیں. کسی کا غدی مزاج ہے، کوئی مسکولر ٹیشو کا مزاج رکھتا ہے،
कोई नर्वस टिश्यू का मिजाज रखता है। तो इस टेम्परामेंट को नोट करते हुए अगर घर में एक हांडी बनाई जाती है तो जो ब्लड प्रेशर का मरीज़ है अगर उसको नमक का एक ज़र्रा फालतू चला गया तो वो हॉस्पिटल चला जाएगा। इसलिए एहतियात ज़रूरी है, तशख़ीस ज़रूरी है। उसके साथ सिर्फ एक नुस्खा खिदमत में अर्ज़ किए देता हूँ, जो तीनों तरह से अल्लाह के नबी ने एंटीडोट कहा है कि तर्याक है तमाम लोगों के लिए। वो क्या है कि शहद खालिस होना चाहिए। सुबह निहार मुँह 2 चम्मच शहद, 1 कप पानी, 60 ml वो हल करके सुबह निहार मुँह नमाज़ फ़जर के बाद आप पिएँ और आधा घंटा कुछ ना खाएँ। ये आपके मैदे के लिए, आपके जिस्म में पॉइज़न के लिए, खून के लिए, ब्लड पॉइज़निंग के लिए, टॉक्सिक मटीरियल के लिए, सफाई के लिए बेहतरीन चीज़ है। कीम साहब, आपने बहुत मालूमाती बातें बताई हैं और तिब्ब नबी से करीब तर जो चीज़ें थीं वो आपने बताईं, और नज़रिए मुफ़रद अज़ाक जो लोगों के ज़हन में मिससेप्शन है वो भी क्लियर हो गई, और यकीनन आपसे आइंदा भी मुलाकात रहेगी। आपकी बातें अपने सुनने वालों तक पहुँचाते रहेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।